हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वकार मलिक होकर। दोस्तों, आज आप लोगों से 3 से 4 बातें शेयर करनी है। नंबर 1 ये है कि हम देख रहे हैं ट्विटर पर 3-4 ट्रेंड्स जो हैं वो 2-3 दिन से ट्रेंडिंग पे हैं। एक है कि वी स्टैंड विद सलमान खान, दूसरा सलमान खान के ख़िलाफ़ एक कैंपेन है, करण जौहर के ख़िलाफ़ एक कैंपेन है। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये चल रही है कि CBI इंक्वायरी। अब बात यह है कि ये CBI इंक्वायरी ट्वीट क्यों ट्रेंडिंग पर है और इसके पीछे वजह क्या है। मैंने जब इस ट्वीट को देखा तो मुझे थोड़ी सी क्यूरियोसिटी हुई और फिर मैंने जाके कुछ फैक्ट्स देखे तो मुझे लगा कि वाकई में ये बात सच हो सकती है। इसलिए मैं आप लोगों के साथ अपना एक ज़ाती एनालिसिस शेयर करना चाह रहा हूँ। नंबर 1 ये कि जब खबर आई सुशांत सिंह राजपूत के सुसाइड करने की तो ये सब लोगों के लिए बड़ी अनऑब्वियस बात थी, क्योंकि सुशांत सिंह राजपूत की पर्सनैलिटी एक स्ट्रॉन्ग मेंटल और स्ट्रॉन्ग मैन की थी। क्योंकि हम जानते हैं कि आप इंजीनियरिंग करते हैं, आप पढ़ते हैं, आप हॉस्टल लाइफ देख रहे होते हैं, तो आप बहुत सारी फेजेस से गुजर रहे होते हैं। फिर आप एक स्टार बनते हैं, मीडिया इंडस्ट्री, लोकल मीडिया से आप आ रहे होते हैं जिसमें आप टीवी से स्टार बन के आप फिल्म्स तक पहुंचते हैं। तो आप बहुत कुछ ऑलरेडी बेयर करके आ रहे होते हैं, बहुत सारा नेपोटिज्म, बहुत सारी फेवरेटिज्म देख के आ रहे होते हैं। तो आपको फिर चीज़ें इतना ज़्यादा अट्रैक्ट या इतना ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट नहीं कर सकती। तो हमने देखा यहाँ पे कि अब सुशांत सिंह केस के अंदर एक बिल्कुल ट्विस्ट ये आया कि पुलिस ने ये रिपोर्ट किया, मुंबई पुलिस ने, कि जो CCTV उनकी बिल्डिंग का था वो कुछ टाइम पहले शट डाउन हो गया। तो ये एक बिल्कुल हैरानी की बात है कि एक बिल्डिंग का CCTV रिकॉर्ड जो उससे पहले का 2 महीने पहले का DVR सिस्टम में मौजूद है, लेकिन लास्ट 5 to 6 आवर्स का डिस्टॉर्ट हो गया है। तो हाउ इज़ इट पॉसिबल। अच्छा, फिर हम दूसरा पॉइंट देखें तो जो डुप्लीकेट की हुआ करती थी, जो उनकी फैमिली बता रही है, वो वहाँ पे मौजूद नहीं है। तीसरा जो सबसे हैरानगी की बात है कि जब कोई शख्स अपने आप को अगर बेडशीट के साथ सुसाइड कर रहा है तो अल्टीमेटली उसके फिंगरप्रिंट्स, उसके हाथ पूरे लग रहे होंगे, लेकिन पूरी रूम में बेडशीट पर सिर्फ सुशांत के लेफ्ट हैंड का थंब जो है उसका इम्प्रेशन मिला है। तो ये बात थोड़ी सी और हैरानगी पैदा करती है सारे केस में कि हाउ इज़ इट पॉसिबल कि एक तो दोनों हाथों के थंब इम्प्रेशंस नहीं है, फिर उसके साथ जो सबसे हैरानगी की बात है कि सुशांत सिंह राजपूत लेफ्टी नहीं थे। तो अगर उन्होंने कुछ किया भी है तो उन्होंने अपने राइट हैंड के थ्रू किया होगा। फिर हम देखते हैं कि एक छोटा सा उनकी नेक के करीब रोप का साइन था, निशान थे। तो वो बड़ी हैरानगी की बात थी कि अगर एक बंदे ने सुसाइड की है बेडशीट के साथ तो रोप का क्या चक्कर है। और फिर जो सबसे हिला देने वाली बात है वो ये कि जो आसपास के नेबर्स हैं उनका ये कहना है कि रात को यानी सुसाइड से पिछली रात सुशांत सिंह राजपूत अपने कुछ दोस्तों के साथ पार्टी कर रहे थे और म्यूज़िक चल रहा था और हंसने की और दोस्तों के साथ आने जाने की उनकी मूवमेंट रिकॉर्ड की गई, लोग इसके गवाह हैं। तो बात यह है कि ऐसा शख्स जो मेंटली तौर पे डिस्टर्ब हो और वो इतना ज़्यादा डिस्टर्ब हो कि वो सुसाइड की तरफ निकल जाए, तो मेरा एक ज़ाती एनालिसिस ये कहता है कि वो शख्स पिछली रात या 1-2 दिन पहले या थोड़ी देर पहले नॉर्मल नहीं हो सकता। क्योंकि आप एक सुसाइड का जब आप डिसीजन करते हैं तो पहली बात तो डिसीजन करना एक बहुत मुश्किल काम है, फिर उस डिसीजन को करके उसको इम्प्लीमेंट करना, उसके लिए एक बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल डिप्रेशन, सोसाइटी प्रेशर आपको चाहिए, क्योंकि उसके बगैर इट्स इम्पॉसिबल फॉर यू कि आप जो है वो सुसाइड कर सकें। बिकॉज फॉर एवरी सिंगल ह्यूमन बीइंग लाइफ इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। और एक ऐसा बंदा जिसका हमें पता हो कि उसका कैरियर नॉर्मल था और छिछोरे से उनको दोबारा बूस्ट मिला, धुनी से उनको बूस्ट मिला और वो अपनी ज़िंदगी के अंदर चीज़ें बड़े अच्छे से ले रहे थे, उनका एक रिलेशन बिल्डअप था। अच्छा, इस रिलेशन पे हम आगे जाके बात करते हैं। तो मतलब इस सब के बाद हम अगली जो इसके साथ मतलब जो 5th पॉइंट है वो ये है कि सुशांत सिंह अपने जो सुसाइड टाइम उनका बताया जाता है उससे 2 घंटे पहले बाहर गए थे मार्केट और फिर आए थे अपने रूम में। और जब वो 2 घंटे पहले गए तो उन्होंने रास्ते में 2-4 कॉल्स मिलाई
اور وہ 2-4 کالز ان کے دوستوں کی تھیں, اور جو ان کی لاسٹ ڈائل کال تھی وہ ان کے فادر کو تھی, جس میں انہوں نے اپنے فادر سے بالکل نارمل بات کی. اس کے اندر انہوں نے بتایا کہ ان کی پورے دن کی کیا ایکٹیویٹیز ہیں, وہ کیا کر رہے ہیں, اور انہوں نے اپنے فیملی سے ان کے حال احوال پوچھے, فیملی ممبرس کے متعلق تھوڑی بات وغیرہ کی, اپنی سسٹر سے ریلیٹڈ بات کی فادر سے. تو ان کے فادر کا یہ ماننا ہے کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ مینٹلی طور پہ بہت سٹرونگ تھا, اور ان کے لیے یہ ماننا بالکل امپاسبل ہے کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ سوسائڈ کر سکتا ہے. تو یہ بات آپ اور میں بھی جانتے ہیں کہ ہماری فیملی, ہمارے پیرنٹس بہت اچھی طرح جانتے ہوتے ہیں کہ ہماری مینٹل اپروچ کیسی ہے, ہم کتنے ذہنی طور پہ, فزیکلی, یا ہماری کس پوائنٹ آف ویو سے ہم آج کل کیا سوچ رہے ہیں, یہ ماں باپ بہت اچھے سے جان لیتے ہیں. تو جو ان کے فادر اور فیملی کا اوپینین ہے وہ یہ ہے کہ فرام دا ڈے فرسٹ, لائک جیسے یہ نیوز بریک ہوئی تو ان کے فادر میڈیا پر آئے, اینڈ ہی واز ناٹ ایکسیپٹنگ دا فیکٹ that سشانت سنگھ راجپوت has suicided. So from that particular stance اگر ہم دیکھیں تو اب ہمیں 5 پوائنٹس ملتے ہیں, اور یہ 5 پوائنٹس بہت زیادہ ایمبیگیوس کر دیتے ہیں سشانت سنگھ راجپوت کے کیس کو. اب اس کے اندر جو ٹوسٹنگ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس میں مہیش بھٹ کا نام جوڑا جا رہا ہے, اور پورے ٹویٹر پر, سوشل ہینڈلز پر, ہر جگہ پر سشانت سنگھ راجپوت کے اس کیس میں مہیش بھٹ کو گلٹی کیا جا رہا ہے. اور اب اس کی ریزنز کیا دی جاتی ہیں کہ سشانت سنگھ راجپوت کا ریسنٹلی ریلیشن تھا ریحا چکر بڑی کے نام سے, نام تھوڑا سا مشکل ہے دوستوں, تو ان کے ساتھ ان کا افیئر تھا, اور وہ افیئر جو ہے وہ جو فیمیل ہیں وہ اس سے پہلے مہیش بھٹ کے ساتھ لیو ان میں تھیں, اور ان کا بہت کلوز اور بہت لانگ ٹرم ریلیشن تھا مہیش بھٹ کے ساتھ. تو سشانت سنگھ نے 1-2 مرتبہ ریحا سے یہ کہا, اور میڈیا پر بھی یہ کہا کہ the relation he is carrying is very tough for him and he has to pay for it. تو وہ آلریڈی ایک یہ سائنس شو ہو رہے تھے کہ اس طرح کی کوئی پرابلم سشانت سنگھ فیس کر رہے ہیں, اور الٹیمیٹلی مہیش بھٹ کی ایک بہت زیادہ ایموشنل اٹیچمنٹ تھی اپنی ایکس گرل فرینڈ کے ساتھ, جس کی وجہ سے مہیش بھٹ کا غصہ کرنا پاسبل نظر بھی آتا ہے. لیکن آپ اور میں کوئی ورڈکٹ یا ججمنٹ نہیں دے سکتے. وی آر نو ون ٹو جج سم ون جسٹ بائی لنکنگ دا تھنگس بائی آور اون سیلف, بٹ وٹ وی کین ڈو از دس دیٹ وی کین آسک فار پراپر فیئر ٹرائل. تو یہاں پہ جو میٹر آف دا فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ سشانت سنگھ راجپوت کا جو میٹر ہے وہ اتنا ایزی گو نہیں ہے جتنا اس کو دکھایا جا رہا تھا 2 سے 3 دن سے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ جیسے یہ نیوز بریک ہوئی تو بالکل ایک ڈراماٹائزڈ اور ایموشنل سچویشن پیدا ہو گئی. لوگوں نے کرن جوہر کو, سلمان خان کو, بڑی میڈیا انڈسٹریز کو, فلم پروڈکشن ہاؤسز کو ٹیگ کرنا شروع کر دیا, اور پھر ہم نے دیکھا کہ کس طرح کنگنا رنوت اور اس کے بعد اور بہت سارے ایکٹرز آئے سامنے جنہوں نے آ کے نیپوٹزم کے اوپر بات کی. تو یہ ساری بات جو ہے نیپوٹزم پہ, مینٹل پریشر پہ, اور سوشل پریشر کے اوپر, اور جو سوسائڈ کیس کی طرف ہے وہاں پہ الائنمنٹ کرتے گئی. جب یہ کیس آیا سامنے, ایٹ دیٹ ویری انیشیل مومنٹ آئی واز ریئلی انٹو اٹ کہ ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ بالکل ڈفرنٹ سٹوری ہو. اور اب جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمیں فیکٹس ملے ہیں, جس میں میں دوبارہ ریکال کر دیتا ہوں آپ لوگوں کو, نمبر 1 یہ کہ سشانت سنگھ راجپوت کی اپنی فیملی سے بات ہوئی 2 گھنٹے پہلے, اینڈ ہی واز کوائٹ فائن. نمبر 2, the last night he had partied with his friends, and it was full of fun, like the neighborhoods really witnessed him enjoying the moments. So it was very obvious a person who is going to take very extreme step in his for his life. So it's quite of an obvious thing that he'll be having party, or he would be enjoying to have fun on the last night. So it's quite an obvious thing. And the third thing is that there was no hand impressions, and moreover جو ہاتھ تھا وہ لیفٹ ہینڈ کا تھم تھا, which was quite ironic and quite surprising thing that ایک ایسا بندہ جو رائٹ ہینڈ کا استعمال کرتا ہو وہ کیسے لیفٹ ہینڈ کا تھم اس کا مل رہا ہے, اور تھم مل رہا ہے تو اس کی انڈیکس
فنگر اور باقی فنگرز جو ہیں اس کے امپریشنز نہیں ہیں, تو ہاؤ از اٹ پاسبل کہ وہ تمام امپریشنز ریموو ہو گئے ہوں. اور اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو سشانت سنگھ راجپوت کی ایکیڈیمک کیریئر, ان کا پاسٹ, ان کی اپروچ, مینٹل اپروچ, تو یہ ساری چیزیں بہت کلیئر کرتی ہیں کہ اٹس ناٹ ایزی فار اے پرسن لائک سشانت سنگھ راجپوت. Like if you ask me, according to my point of view, I believe that it's impossible for any human being to commit suicide so easily. Like you go for suicide when you have no option left. So what I believe is this: a person like Sushant Singh Rajput, who had many resources and who was in a very good mind situation, so it's quite an obvious thing that he is going for to commit suicide. So this is something where we need to think about it, and what I believe is this, that there must be a proper inquiry on it. So there will be an example set for whole world that no one can direct and distract the public by just dragging the emotions into the cases and particular matters. Ultimately, we know that it has been seen various times that public opinion has been broached by just bringing the emotions into the matters. تو یہ وہ وقت ہے کہ ہم اس کے اوپر بڑے سیریسلی سوچیں. اور yes, I personally support CBI inquiry, but what I believe is this, that before any final verdict, judgment and finding, no one is allowed to give any judgment or verdict to Mahesh Bhatt Saab. He has his right. No one can accuse him for anything unless he is proven guilty. Thank you very much. Please comment and give me your feedback on the matter. Subscribe my channel. Thank you very much.